हेलो एवरीवन, दिस इज़ आयशा फ्रॉम ऐश इमिग्रेशन सर्विसेज और आज बात करेंगे कनाडा में स्टूडेंट्स स्टडी परमिट्स, डिपोर्टेशन, पीजीडब्ल्यूपीज, डिनायल्स, स्पाउस ओपन वर्क परमिट जो कि स्टूडेंट के ऊपर डिपेंडेंट स्पाउस ओपन वर्क परमिट थे, और हमारे कनाडा में इमिग्रेशन फेडरल मिनिस्टर ने क्या एक अच्छी न्यूज़ दी है। इस सब को जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए @ash.immigration1@gmail.com। तो चलिए हम बात करते हैं कि फेडरल मिनिस्टर इमिग्रेशन मार्क मिलर ने अनाउंस किया है कि आज से यानी सितंबर 3, 2024 से स्टूडेंट्स के वर्किंग आवर्स वाइल दे आर स्टडिंग इन कनाडा बढ़ाकर 20 to 24 आवर्स की लिमिट कर दी है। दिस इज़ अ ग्रेट न्यूज़, क्योंकि अगर हम इसकी हिस्ट्री में जाएं तो देयर वाज अ टाइम जब स्टूडेंट्स वर अलाउड टू वर्क मैक्सिमम आवर्स, जितने टाइम वो कर सकते हैं। फिर इस टाइम को कम करके 20 आवर्स कर दिया गया था, और अब उन्होंने कनाडा की इकॉनमी को देखते हुए हमारे मिनिस्टर ने ये अनाउंस किया है आज के अब स्टूडेंट 24 आवर्स लिमिट तक पर वीक काम कर सकते हैं। So this is a good news for all those students who want to work in Canada while they are studying as well. ये तो एक बात हो गई। साथ ही हम खबरें सुन रहे हैं कि अराउंड 70,000 स्टडी परमिट होल्डर्स या स्टूडेंट्स जो कि कनाडा में थे और अब पीजीडब्ल्यूपी पर थे यानी पोस्ट ग्रेजुएट ओपन वर्क परमिट पर, उनको डिपोर्टेशन का सामना करना पड़ेगा इन द कमिंग मंथ्स और वीक्स। अब अगर हम पीजीडब्ल्यूपी की बात करें तो वो ये ऐसा वर्क परमिट है जो जिस प्रोग्राम में भी कनाडा में स्टडी होती थी उसको डिपेंडिंग अपॉन द ड्यूरेशन ऑफ दैट प्रोग्राम उस स्टूडेंट को पोस्ट ग्रेजुएट ओपन वर्क परमिट दिया जाता था, ताकि वो अपना कैनेडियन एक्सपीरियंस हासिल करें और फिर पीएनपी या एक्सप्रेस एंट्री किसी भी स्ट्रीम में एलिजिबिलिटी अपनी पूरी करके पीआर अप्लाई करें। अब बढ़ती हुई सारी चीज़ों को देखते हुए, जिसमें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि कैनेडियन जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो बहुत अप हुआ है, हाउसिंग क्राइसिस बहुत अप हुआ है, मेडिकल नीड्स जो हैं वो पूरी नहीं हो पा रही, मेडिकल डॉक्टर्स और क्लिनिक्स सब फुल हैं, और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पर क्लासरूम वो भी बहुत बढ़ गया है, जिसकी वजह से ये नीड समझ में आई कि जो स्टूडेंट्स पढ़ने आए थे ना अपने पीजीडब्ल्यूपी के बाद, दे विल बी रिटर्निंग बैक अगर उनका कोई और सिलसिले के लिए वो एलिजिबल नहीं हुए हैं किसी और प्रोग्राम के लिए। ये कोई एक बहुत हैरत अंगेज़ बात नहीं है। कैनेडियन गवर्नमेंट ने कभी प्रॉमिस नहीं किया था कि जो स्टूडेंट्स कनाडा में आएंगे उनको पीआर भी लाजमी देंगे। उन स्टूडेंट्स ने अपने ओपन वर्क परमिट के बाद, पीजीडब्ल्यूपी के बाद अपनी एलिजिबिलिटी और रिक्वायरमेंट पूरी करनी होती थी, और उसके बाद वो किसी प्रोग्राम के लिए एलिजिबल होते थे तो फिर वो अपना पीआर अप्लाई कर सकते थे। ये वो स्टूडेंट्स हैं। फिर अभी जो बहुत सी चेंजेस अनाउंस हुई हैं इन द लास्ट कपल ऑफ मंथ्स रिलेटेड टू स्टूडेंट्स एंड स्टडी वीज़ाज़, उसमें एक बहुत ड्रास्टिक और ड्रामेटिक सिचुएशन आई थी, जिसमें मार्क मिलर जो इमिग्रेशन मिनिस्टर, उन्होंने अनाउंस किया था कि कनाडा बहुत सारे प्रोग्राम्स का पीजीडब्ल्यूपी पॉज कर रहा है। सिमिलरली स्टडी प्रोग्राम्स में भी सिर्फ उन स्टूडेंट्स के स्पाउस को ओपन वर्क परमिट दिया जाएगा जो कि आइदर मास्टर्स प्रोग्राम में आए हैं, लॉ पढ़ रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं या मेडिसिन पढ़ रहे हैं। तो इन 4 प्रोग्राम्स के अलावा जो भी स्टूडेंट्स थे डिप्लोमाज एंड सर्टिफिकेट्स या 1 साल का कोर्स या 6 माह का 8 महीने कोर्स, उन सब के पीजीडब्ल्यूपीज भी रोक दिए और उनके स्पाउस ओपन वर्क परमिट भी मना हो गए, जिसकी वजह से थोड़ा सा नहीं बल्कि काफ़ी केओस देखना पड़ा अमंग द स्टूडेंट कम्युनिटी इन कनाडा। अब एतराज़ ये हो रहा था कि जो ऑलरेडी इन पाइपलाइन थे उनके केसेस तो निकलने देते वगैरह वगैरह, लेकिन कनाडा का ये कहना है, स्टैंड है कैनेडियन गवर्नमेंट का, कि जितना क्राइसिस कनाडा इस 2023 से 24 तक देख रहा है इन अनएम्प्लॉयमेंट और जो बाकी फैक्टर्स हमने मेंशन किए, उन सब को दूर करने के लिए ज़रूरी है कि कैनेडियन एम्प्लॉयमेंट कैनेडियंस और पीआर्स के लिए ओपन होनी चाहिए। इस वक्त हम ये देखते हैं कि बहुत सारी लो वेज जॉब्स में तमाम इमिग्रेंट्स हैं जो कि, और इस जिसकी वजह से जो
پی آرز ہیں یا سٹیزن شپ ہولڈرز ہیں ان کو جابز نہیں مل پا رہی. تو کینیڈین گورنمنٹ کا یہ کہنا ہے کہ جو کینیڈینز آلریڈی کینیڈا میں ہیں ان کو جاب ملنی چاہیے بجائے اس کے کہ جو لوگ باہر سے آئے ہوئے ہیں کسی پروگرام میں. اور حالانکہ ابھی اس چیز کو بھی انہوں نے سٹاپ نہیں کیا کہ ہم نہیں دیں گے. what they are saying is that fulfill your requirement. اب ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے؟ جیسے کوئی اسٹوڈنٹ کے پاس PGWP ہے, ان کے پاس 2 یا 3 آپشنز ہوتی تھیں. پہلی آپشن یہ ہوتی تھی کہ آپ کو اگر 12 مہینے کا یا 2 سال کا ورک پرمٹ ملا ہے تو اس میں آپ جاب اپنی امپلائمنٹ ڈھونڈیں, جاب کریں. 12 مہینے اگر آپ کر رہے ہیں تو آپ کینیڈین ایکسپیرینس کلاس کے لیے ایلیجیبل ہو جاتے ہیں. اگر اس سے لیس ہو رہی ہے یا جیسے بھی اپنے آورز ایکیومولیٹ کریں اور آپ سکلڈ ورکر کے لیے بھی ہو سکتے تھے ایلیجیبل, یا پھر آپ کوئی اپنی LMI جاب آفر دیکھیں جس سے لیبر مارکیٹ امپیکٹ اسیسمنٹ کے بعد آپ کو امپلائمنٹ آفر اور آپ کا LMI اپروو ہوتا تھا اور آپ PR کے لیے ایلیجیبل ہوتے تھے. تو یہ ساری آپشنز ابھی بھی اوپن ہیں, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کینیڈا وائڈ کتنے اسٹوڈنٹس اس وقت پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں جی آپ لوگ PGWP ہمارا ایکسٹینڈ کریں. اچھا, PGWP ایکسٹینشن بھی ایک وہ چیز ہے جس کو سٹاپ کیا گیا ہے فار دا ٹائم بینگ, کہ ایکسٹینشن نہیں دی جائے گی ان کلائنٹس کو. اسپاؤز اوپن ورک پرمٹ ویسے ہی ان کے جو ہیں سٹاپ ہو چکے ہیں ادر دین دا 4 پروگرامز آف اسٹڈی دیٹ وی ہیو جسٹ مینشنڈ. ساتھ ہی یہ بھی دیکھ رہے ہیں ہم کہ ایک اور چیز جو کہی گئی ہے وہ یہ کہ جو فیلڈ جو کوئی اسٹوڈنٹ کسی پروگرام میں فیل ہو رہا ہے اگر, تو IRCC نے کہا ہے کہ وہ جو ہے وہ کلوز اپنا رکھے گا ان دوز ود دا کالجز, یعنی کہ کالج کے ساتھ اپنا کلوزلی ورک کرے گا ٹو میک شیور دیٹ آل دا اسٹوڈنٹس اٹینڈ دا کلاسز. ان کی ایبسنس جو ہے وہ کاؤنٹ اچھی طرح سے ویجیلنٹلی ہوگی. اس کے علاوہ جو فیل کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس اور جو ان کو بتائی گئی تھی کہ اف یو فیل ان 3 کورسز دین یو آر آؤٹ آف دیٹ پروگرام, تو اس چیز کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ برمپٹن میں ایک کالج کے سامنے اراؤنڈ 200 اسٹوڈنٹس اس وقت پروٹیسٹ کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں رانگ فلی فیل کیا ہے پروفیسرز نے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کہ اکٹھا ہو کے ایک کیوس جو ہے وہ کریٹ کر رہی ہیں. اور اب ہمیں نہیں معلوم کہ یہ اسٹوڈنٹس کتنا زور دے سکیں گے کینیڈین امیگریشن کو, کینیڈین گورنمنٹ اور تمام سسٹم کو کہ وہ کوئی اور چینجز لائیں. لیکن اس وقت جو دکھ رہا ہے وہ یہ کہ اراؤنڈ 70,000 اسٹوڈنٹس ڈپورٹیشن کے بالکل اینڈ پر کھڑے ہوئے ہیں. ان اسٹوڈنٹس کے پاس 2 ہی آپشنز ہیں کہ یا تو وہ کسی اور پروگرام آف اسٹڈی میں ایڈمیشن لے کر اپنا اسٹیٹس دوبارہ سے کنٹینیو کریں, ادروائز کوئی LMI جاب آفر لے کر تو اپنے ورکنگ اسٹیٹس پر آ جائیں, ورک پرمٹ پر آ جائیں. کیونکہ جیسے ہی وہ اسٹوڈنٹس کا PGWP ایکسپائر ہوگا وہ آؤٹ آف اسٹیٹس ہو جائیں گے, اور ان کا اگر وہ خود سے ولنگلی ایگزٹ نہیں کریں گے کینیڈا کو تو دے ول ہیو ٹو فیس ڈیپورٹیشن. یہ چند چیزیں ایسی ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ ایک اور بات جو ہوئی ہے وہ یہ کہی گئی ہے کہ اگر آپ نے ود ان کینیڈا اپنا پروگرام آف اسٹڈی فرام 1 کالج ٹو اندر کالج یا 1 یونیورسٹی ٹو اندر سوئچ کرنا ہے تو دین یو ول ہیو ٹو گیٹ اندر اسٹڈی پرمٹ. ان دا پاسٹ یہ دیکھا گیا کہ اسٹوڈنٹس کسی بھی یونیورسٹی یا کالج میں داخلہ لے کر آ جاتے تھے کسی بھی پروگرام میں, اور پھر وہ ود ان یونیورسٹیز یا کالجز اپنے پروگرام کو چینج کر کے ESDC پہ اپنے پورٹل میں بتا دیتے تھے کہ ہم اب اس پروگرام سے سوئچ ہو کے اس پروگرام آف اسٹڈی میں آ گئے ہیں. یہ اور بات تھی کہ اگر بیچلرس تھا تو بیچلرس میں ہی رہتے تھے, لیکن وہ اپنی یونیورسٹی ٹو یونیورسٹی یا کالج ٹو کالج چینج کر لیتے تھے. لیکن اب وہ ایسا نہیں کر سکیں گے انلیس دے اپلائی اینڈ دے گیٹ اندر نیو اسٹڈی پرمٹ. یہ چند ایسی چینجز ہیں کہ جن سے سارے اسٹوڈنٹس کو اور ان کے پیرنٹس کو باخبر رہنا چاہیے تاکہ بعد میں یہ نہ ہو کہ ہمیں پتہ نہیں تھا. ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہم سے کنیکٹڈ رہیے. ویڈیو کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجئے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشنز کسی بھی نئی ویڈیو کی آتی رہے. ہم سے بات کرنے کے لیے ash.immigration1 پر کبھی بھی ای میل کر کے اپنے اپوائنٹمنٹ بکنگ آپ لے سکتے ہیں. Our target is to see all of you very soon in Canada. Take care.